अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ सामिन बहनों और भाइयों, क्या हाल है? अल्लाह करीम आप दोस्तों बहनों भाइयों को खुश रखे, सदा सलामत रहे। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी हम अपने दोस्तों बहनों भाइयों की खिदमत में एक नायाब अमल पेश कर रहे हैं। ये तिलस्म तमाम ज़बरदस्त है और इस तिलस्म के मौक़लात जो हैं वो बहुत ही आला किस्म के और बड़े ताकतवर हैं। ये उन लोगों पर काम करेगा जो अचानक घर से भाग जाते हैं, उनका अता पता नहीं चलता है, या घर में कोई यानी किसी शौहर की बीवी घर छोड़कर भाग चली जाती है, उसका अता पता नहीं चलता है वो कहाँ है, या घर से कोई बेटी या बेटा भाग जाता है, कहीं किसी के चक्कर में आकर चला जाता है, या घर का कोई भी फर्द घर को छोड़कर किसी चक्कर में चला जाता है, वो वापस आने का नाम नहीं लेता है, या आपको पता भी है कि वो फलान जगह रहता है और आपसे नफ़रत करता है और आपकी तरफ आने का सोचता नहीं है, तो ऐसे लोगों के लिए ये नायाब मुजरब तिलस्म है। वो इंशाल्लाह 7 दिन के अंदर अंदर वो अपने घर ही वापस आ जाएगा। और अगर किसी बीवी का शौहर उसको छोड़कर चला गया है, घर छोड़कर चला गया है, वो नहीं आता है, तो 7 दिन के अंदर अंदर वो शौहर अपनी बीवी के पास ज़रूर वापस आएगा। या कोई बीवी अपने शौहर को छोड़कर चली गई, वो मामला तलाक पर आ पहुँचे हैं और एक दूसरे को पसंद नहीं करती वो अपने शौहर को, तो इंशाल्लाह वो पसंद भी करेगी और अपने शौहर के घर में वापस वो आएगी। और जब तक वो नहीं आएगी, उसका नींद, सोना, खाना पीना, जागना, सुकून ख़त्म हो जाएगा और उसके दिल में धड़कन पैदा हो जाएगी और उसके दिमाग में ये हमेशा ख्याल आते रहेंगे कि हम उनसे रब्ता करें और उसके पास वापस चले जाएं। और जब तक ये काम वो नहीं करेगा तब तक उनको इस तिलस्म के मौक़लात चैन से बैठने नहीं देंगे। यानी कि जो भी घर से भाग गया है, भले नौकर भाग गया है, भले बीवी भाग गया है, भले बेटा भाग गया है, भले बेटी भाग गई है, कोई भी घर का फ़र्द भाग गया है, भले शौहर भाग गया है, कौन भी भाग गया है, इंशाल्लाह इस तिलस्म की बरकत से वो ज़रूर अपने घर वापस आएगा 7 दिन के अंदर अंदर। तो दोस्तों, इस तिलस्म का तरीका जानने से पहले मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अच्छे कमेंट करें और बहन भाइयों के साथ भी शेयर करें, ताकि और भी हमारे प्यारे बहन भाई हमारे दिए हुए अमलिया से मुस्तफ़ीज़ होते रहें। और जो नए दोस्त तशरीफ़ लाएँ वो बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि जो भी मेरा नया वीडियो बने वो आप दोस्तों तक बआसानी पहुँचता रहे। तो चलते हैं दोस्तों अब अमल के तरीक़ा की तरफ। दोस्तों, इस तिलस्म को अमल को मुकम्मल वीडियो को देखना है और इसको सही समझना है, क्योंकि अगर इस हमारे अमलियात को सही नहीं समझोगे, सही नहीं देखोगे, तो खामखा आपका वक्त, टाइम, पैसा टाइम बर्बाद हो जाएगा और काम भी नहीं होएगा। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि मेरे वीडियो को बार बार देखा करो, बार बार सुना करो और तरतीब इसका तरीका समझा करो, ताकि आपको जो मैं बताता हूँ वही आपको रिज़ल्ट और फ़ायदा मिले। तो दोस्तों, अब चलते हैं अमल के तरीक़ा की तरफ। सबसे पहले आपने इसी तरह यानी कि ये काफ निकालना है, ठीक है दोस्तों, ये आपने काफ निकालना है। काफ निकाल कर फिर ये लाम निकालना है, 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 फिर इसी तरह यहाँ तक। ये लकीर एक ही होनी चाहिए, इन लकीर को तोड़ना नहीं है। फिर ये तुआ होना चाहिए, फिर इसी तरह ये लकीर को लेकर फिर ये लाम, फिर ये छोटा हा, उसके बाद 9 लिखना है, फिर 7 लिखना है, फिर 9 लिखना है, फिर 9 लिखना है, फिर 8 लिखना है, फिर 9 लिखना है। यानी कि इसको एक ही यानी कि लकीर में सबको लिखना है। लकीर को बिल्कुल भी तोड़ना नहीं है, जिस तरह मैंने बनाया है इसी तरह लिखना है, इसको तोड़ना नहीं है। उसके बाद आपने अलिफ लिखना है, नून लिखना है, हा लिखना है, इन्नहु, अला, ऐन, लाम, या, अला, रजही, रे, जीम, ऐन, है, इसके नीचे ये लकीर, रजही, लिकादिर, लाम, काफ, अलिफ, दाल, रे, लिकादिर, रजही, लिकादिर, यौम, ये, वा, मीम, यौम, तबली, ते, बे, लाम, ये, तबली, अलिफ, लाम, सीन, रे, अलिफ, छोटा अलिफ, रे, अल, सराइर,
السرائر، اس طرح یعنی کہ آپ نے لکھنا ہے الف لام سین رے الف چھوٹا الف اور رے، ٹھیک ہے، یہاں تک یہ مکمل۔ اس کے بعد یہ لکیر یعنی کہ یہ حصہ بنا کر یہ لکیر کا ڈیش لگا کر پھر لکھنا ہے فَإِنَّهُ، ف الف نون ہا، فَإِنَّهُ، یہ زوے ہے رے، فَإِنَّهُ يَظْهِرُ، فَإِنَّهُ يَظْهِرُ، ٹھیک ہے دوستو، اس طرح یعنی کہ یہ بنانا ہے۔ پھر باللہ تعالی، بے الف اللہ، تے عین لام الف لام الف، باللہ تعالی، یہاں تک یعنی کہ یہ کمپلیٹ ہو گیا۔ امید کرتا ہوں جس طرح میں نے آپ کو سمجھایا ہے وہ آپ کو لکھنا اور پڑھنا سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، صرف آپ نے اس کو بنانا ہے۔ اگر اس میں ایک بات ہے، اگر آپ کو یہ بنانا نہیں آتا ہے تو آپ اس جیسی 2 فوٹو کاپی بھی لے سکتے ہیں، یعنی کہ 2 فوٹو کاپی لے کر اس کے نیچے آپ نے اس طرح یعنی کہ یہ نیچے یہاں میں نے لکھا ہے مقصد لکھنا ہے، یہاں پر آپ نے مقصد لکھنا ہے، یعنی کہ کوئی بھی آپ کے گھر سے کوئی فرد بھاگ گیا ہے، روٹھ کے چلا گیا ہے، اس کو اس یہاں پر لکھنا ہے کہ فلان بن فلان فوراً ہمارے پاس ہمارے گھر میں واپس آ جائے، ہم سے راضی ہو جائے، ان کے دل میں جو نفرت ہے وہ ختم ہو جائے، ہمیشہ کے لیے اپنے گھر میں رہے اور ہمارے پاس آ جائے۔ اس طرح کا یعنی کہ کوئی بھی بہن بھائی اپنا جو بھی مقصد ہے وہ نیچے لکھنا ہے۔ اس کے بعد لکھتے وقت یعنی کہ جب آپ مقصد اگر فوٹو کاپی کروایا ہے تو لکھتے نیچے مقصد لکھتے وقت آپ تنہا بیٹھ کر اور فل تصور کے ساتھ آپ نے مقصد لکھنا ہے۔ اگر لکھتے ہو تو ٹھیک ہے، نہیں لکھ سکتے تو آپ فوٹو کاپی بھی کروا سکتے ہو، لیکن نیچے جو مقصد ہے وہ اپنے ہاتھ سے لکھنا ہے۔ تو کون سا مقصد، اگر آپ لکھے پڑھے نہیں ہو، آپ نہیں لکھ سکتے ہو تو یہاں پر مقصد آپ کسی اور سے بھی لکھوا سکتے ہو۔ تو ایسے یعنی کہ جب یہ 2 طلسم تیار ہو جائیں تو ان کو اچھا سا خوشبو وغیرہ لگا کر دونوں تعویذوں طلسمات کو تعویذوں کی طرح بنا کر ہرے کپڑے میں بند کر کے ایک کو آپ نے بھاری وزن کے نیچے رکھنا ہے اور ایک کو درخت کی اونچی شاخ میں، جو گھر میں اگر درخت ہے، اگر نہیں ہے تو آپ نے مین جو دروازہ ہوتا ہے اندر گھر کا، اس کے گیٹ میں ہلکا سا اس میں ڈورا ڈال کے آپ نے اس کو لٹکا دینا ہے مین دروازے کے یعنی کہ گیٹ میں۔ اگر وہ نہیں کر سکتے تو آپ اپنے پنکھے میں بھی، گھر کے پنکھے میں بھی باندھ سکتے ہو، اس کو پھر چلا دو، اس کو بند نہیں کرنا ہے۔ اسی طرح 7 دن تک مسلسل ان چیزوں کو استعمال کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ یہ جیسا میں نے بتایا ہے اسی طرح یہ طلسم کام کرتا ہے۔ یہ بہت پرانی میرے پاس ڈائریاں ہیں، بکس ہیں، ان میں سے نکال کر آپ دوستوں کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ یہ طلسمات تمام جتنے بھی ہیں عملیات ہم پہلے اپنے کام میں لاتے ہیں، اور ہمارے پاس تو بہت کام ہوتا ہے، رات دن کام ہوتا ہے، اس لیے ہم ایک نہ ایک عمل پر کام کرتے رہتے ہیں، اور ہم جو بھی آپ دوستوں کی خدمت میں پیش کرتے ہیں عملیات وہ ہمارے خود کے تجربات سے نکلے ہوئے ہوتے ہیں۔ ہم ایسے نہیں ہیں تو کہیں سے اٹھا کر آپ کو دے دیا، اس طرح نہیں ہے۔ آپ دیکھیں گے آپ کو یوٹیوب کی دنیا پر اس جیسے طلسمات عملیات کہیں بھی نہیں ملیں گے، بھلے آپ چیک کر سکتے ہیں۔ یہ ہمارے اپنے عملیات ہیں، اپنے بکس کے عملیات ہیں، اور اپنے مجربات سے ہم آپ دوستوں کی بہنوں بھائیوں کی خدمت کرتے آ رہے ہیں۔ اسی طرح انشاءاللہ اچھے عملیات اور بھی دیتے آئیں گے انشاءاللہ۔ ہم جتنے بھی دیتے ہیں وہ سہل ہوتے ہیں اور آپ کو تکلیف بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ، اور اس کا طریقہ بھی ہم خود لکھنے کا اور پڑھنے کا بھی ہم آپ دوستوں کو بتا رہے ہیں۔ تو اللہ کریم، میری دعا ہے اللہ کریم سے کہ آپ دوستوں کو جتنے بھی ہم عملیات دیتے ہیں اور نیک مقاصد میں اللہ کریم آپ دوستوں بہنوں بھائیوں کو کامیابی دے۔ میری دعائیں آپ دوستوں کے ساتھ ہیں، تو خوش رہیں، شاد آباد رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔